الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه وخلفائه وأزواجه وأولاده أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد: واعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسلیما. درود پاک بلند آواز دے نال پڑھو: الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. تو غنی از ہر دو عالم من فقیر، روز محشر عذر ہائے من پذیر. ور حسابم رات بینی ناگزیر، از نگاہ مصطفیٰ پنہا بگیر. یا صاحب الجمال و یا سید البشر، من وجهك المنیر لقد نور القمر. لا يمكن الثناء كما كان حقه، بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر. اللہ وحدہ لا شریک کی حمد و ثنا کرنے کے بعد حضور نبی مکرم شفیع معظم شہنشاہ آدم و بنی آدم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات پر درود و سلام عرض کرنا بے شمار فضیلتوں اور بے شمار برکتوں کا سبب بنتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: میرے غلاموں، جمعے والے دن اور شب جمعہ میری ذات پر کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھو کہ تمہارا درود مجھ تک پہنچایا جاتا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم درود پاک پڑھا کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات پر درود و سلام عرض کرنا بڑی ہی فضیلتیں اور بڑی ہی برکتیں دلانے والا عمل ہے. حضرات محترم، پچھلے جمعۃ المبارک جہاں بات ختم کی تھی وہیں سے آج انشاءاللہ بات آگے بڑھاؤں گا. ابتداءً قرآن مجید فرقان حمید کی ایک بڑی عظیم الشان آیہ کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کرتا ہوں. خلاق دو عالم جل جلالہ قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے: وَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ. مالک دو عالم
जल्ल जलालुहु इरशाद फरमाता है, ए महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, आप अपने ग़ुलामों को मुआफ़ कर दीजिए, वाफ़ु, इनको मुआफ़ कर दीजिए, वस्तग़फिर लहुम, और अपने ग़ुलामों के लिए अल्लाह से मग़फ़िरत तलब कीजिए, इनके गुनाहों की मुआफ़ी तलब कीजिए। वशाविरहुम फ़िल अम्र, और कोई भी मामला हो, कोई भी काम हो, अपने ग़ुलामों से मशवरा कीजिए। इस आये करीमा के अंदर अल्लाह वहदहु ला शरीक ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने ग़ुलामों के साथ मशवरा करने का हुक्म इरशाद फरमाया और ये कहा, वशाविरहुम फ़िल अम्र, ऐ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब भी कोई अहम काम हो, जब भी कोई मामला हो, अपने ग़ुलामों से मशवरा कीजिए। तफसीर दुर्र मंसूर बड़ी मोतबर तफसीर की किताब है, उसके अंदर ये बात जो मैं अभी करने लगा हूँ वो मौजूद है। बल्कि इससे पहले एक और बात सुनिए। इमाम जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाह ताला अलैह बड़े पाए के आलिम दीन और बड़े पाए के बुज़ुर्ग गुज़रे हैं। आप ये फरमाते हैं कि इस आया करीमा के अंदर अल्लाह ने सरकार को जिन ग़ुलामों के साथ, जिन अपने उम्मतियों के साथ मशवरा करने का हुक्म दिया है वो हज़रात शेखैन सैयदना अबू बकर व सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप हैं। और तफसीर दुर्र मंसूर के अंदर हज़रत अब्दुल्लाह बिन गुनम रहमतुल्लाह ताला अलैह आप ये रिवायत करते हैं कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने ये इरशाद फरमाया कि ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपने ग़ुलामों यानी सिद्दीक़ उमर शेखैन करीमैन से मशवरा करो। और सरकार ने इन दोनों हजरात से फरमाया, ए अबू बकर सिद्दीक़, ए उमर फ़ारूक आज़म, जब तुम किसी मुआमले में मुशावरत के साथ मुत्तफ़िक हो जाओ तो मैं तुम्हारे इत्तिफ़ाक़ की कभी मुखालफत नहीं करूँगा। तुम्हारे मशवरे की अहमियत इतनी ज़्यादा है, और जब तुम किसी बात का मशवरा दो और उस मशवरे पर तुम दोनों इकट्ठे हो जाओ, तुम्हारा वो मशवरा ऐसा है जो मुझे भी पसंद है और अल्लाह रब्बुल आलमीन को भी तुम्हारा वो मशवरा, तुम्हारी वो बात पसंद है। यहाँ मैं चंद एक आपको हदीस अर्ज़ करूँगा। चूँकि जमादी उस्सानी का महीना जनाब सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपके उर्स के हवाले से है। 22 जमादी उस्सानी को आपका यौम वफ़ात, यौम उर्स है। पिछले जुमा को चंद एक आयात मैंने आपके सामने तिलावत की थी जिनमें अल्लाह ने खलीफा बिला फ़स्ल सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपकी शान बयान की थी। आज इंशाअल्लाह चंद एक अहादीस आपके सामने रखूँगा जिनमें सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपनी ज़बाने हक़ तर्जुमान से सिद्दीक़ अकबर की तारीफ़ फरमाई है। सबसे पहली रिवायत अल-मिशकात शरीफ किताब का नाम है, हदीस नंबर 6026, जिल्द नंबर 2, सफ़ा नंबर 416। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब भी मुसलमानों से उनका माल तलब किया जिहाद के लिए या किसी और काम के लिए, इस्लाम की खातिर, दीन की खातिर, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माल तलब करने पर जनाब सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपने अपना माल अल्लाह की राह में सरकार की बारगाह में हाजिर किया, सरकार की बारगाह में पेश किया। और इनका ये अमल सरकार को कितना पसंद आया। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबाए कराम अलैहिम रिदवान के सामने मौजूद हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मा नफ़अनी मालु अहदिन क़त्तु मा नफ़अनी मालु अबी बकर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जितने लोगों ने भी दीन की खातिर अपना माल कुर्बान किया, जितने लोगों ने भी अपने
अपना माल अल्लाह की राह में खर्च किया, मुझे किसी के माल ने इतना फायदा ना पहुंचाया जितना फायदा मुझे सिद्दीक़ अकबर के माल ने पहुंचाया है। सिद्दीक़ अकबर ने इतना बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। और वो मशहूर रिवायत आपने सुनी होगी, एक दफ़ा सरकार ने जब जिहाद का ऐलान किया और कहा कि लोगों अपना माल लेकर आओ, तो सिद्दीक़ अकबर अपने घर का सारा सामान उठा के ले आते हैं, हत्ता कि दीवार पर हाथ भी फेरा करते हैं ताकि कोई सुई घर में बाकी ना बचे। सारा माल हुजूर की बारगाह में दीन इस्लाम की खातिर पेश करते हैं। सरकार क्या फरमाते हैं? फरमाया, मुझे किसी के माल ने इतना फायदा ना पहुंचाया जितना फायदा मुझे सिद्दीक़ अकबर के माल ने पहुंचाया है। एक और रिवायत सुनिए, सही तिरमिज़ी किताब का नाम है, हदीस नंबर 3690। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मुखातब किया। सिद्दीक़ अकबर को बुलाया और कहा, या सिद्दीक़ अंत साहिबी फिल गार व अंत साहिबी अलल हौज़। ऐ सिद्दीक़ अकबर, ऐ अबू बकर सिद्दीक़, तू उस गारे सौर के अंदर मेरा साथी था, मेरे साथ रहने वाला था, मेरा यार था। सुन, अल्लाह तुम्हें ये शान देगा कि कल बरोज़े क़यामत जब मैं हौज़े कौसर पर अपने उम्मतियों को जामे कौसर पिला रहा होगा, अंत साहिबी अलल हौज़, ऐ अबू बकर तू वहां हौज़े कौसर पर भी मेरे साथ होगा, वहां भी मेरा यार होगा, वहां भी मेरे साथ रहेगा। आइए मजीद आपकी शान के हवाले से सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका फरमान सुनिए। सही तिरमिज़ी है, हदीस नंबर 3699 है। जनाब सय्यदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आप रिवायत करती हैं कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में मेरे वालिद गिरामी जनाब सय्यदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हाजिर होते हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जब मेरे वालिद गिरामी आते हैं, सरकार अपने इस आशिक को, अपने इस मुहिब को, अपने इस महबूब को और अपने इस यार, अपने दोस्त को जब देखते हैं, सरकार अपनी ज़बान से ये जुमला इरशाद फरमाते हैं, या सिद्दीक़ अतातीकुल्लाहि मिनन नार। ऐ सिद्दीक़ अकबर, अल्लाह ने तुम्हें ये शान दी है कि अल्लाह ने तुम्हें जहन्नम की आग से आजाद फरमा दिया है। सैयदा आयशा फरमाती हैं, जब से नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मेरे वालिदे गिरामी अबू बकर को ये मुजदा सुनाया, ये बात इरशाद फरमाई, तब से मेरे वालिद का नाम लोगों ने अतीक रख दिया, यानी जहन्नम से आज़ाद करदा इंसान। आपको रब ताला ने जहन्नम की आग से आज़ाद कर दिया है। और एक और रिवायत सुनिए, ये रिवायत अबू दाऊद शरीफ के अंदर मौजूद है। आज मैं आपके सामने वो बातें रखूंगा जो मोतबर कुतुब के अंदर मौजूद हैं, जो ऑथेंटिक कुतुब के अंदर मौजूद हैं। कोई इधर उधर की बात ना होगी, बल्कि आपके सामने अहादीस रखूंगा। सुनिए, अबू दाऊद शरीफ के अंदर रिवायत मौजूद है, हदीस नंबर है 4652। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मुखातब किया और इनको अपनी बारगाह में बुलाया और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अमा इन्नका या अबा बकरिन अव्वलु मन यदखुलुल जन्नता मिन उम्मती, यानी ए अबू बकर सुन लो, अल्लाह तुम्हें ये शान देगा कि कल बरोज़े क़यामत जब मैदान महशर होगा, वहां मैदान महशर के अंदर अल्लाह मेरी उम्मत में से जिस बंदे को सबसे पहले जन्नत में दाखिल करेगा, या सिद्दीक अव्वलू, ऐ सिद्दीक अल्लाह सबसे पहले तुम्हें जन्नत में दाखिला अता फरमाएगा। वहां जन्नत के अंदर सबसे पहले दाखिला सरकार की उम्मत में से सिद्दीक़ अकबर का होगा।
آج لوگ طرح طرح کی باتیں کرنے لگ گئے ہیں اور معاذ اللہ افضلیت صدیق اکبر کے حوالے سے لوگوں کے قلوب، لوگوں کے اذہان کو جو ہے وہ شک میں مبتلا کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں۔ یہاں سرکار کیا فرماتے ہیں کہ کل بروز قیامت جنت کے اندر اللہ جس بندے کو میری امت میں سے سب سے پہلے جنت میں داخل کرے گا وہ ہے جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ۔ اب جنت میں سب سے پہلے وہ جائیں گے اور جنت کے اندر سب سے پہلے داخلہ ان کا ہوگا۔ سرکار نے یہ فرمایا کہ میری امت میں سے سب سے پہلے صدیق اکبر جنت میں جائیں گے۔ جو سب سے پہلے جنت میں جائے گا وہ اللہ کے ہاں بڑے مرتبے والا ہوگا، اللہ کے ہاں اس کا مقام سب سے امت میں اعلیٰ ہوگا۔ جب ہی تو مقام اعلیٰ ہونے کی بنا پر اللہ اس بندے کو سب سے پہلے جنت میں داخلہ عطا فرمائے گا۔ مزید سنیے، یہاں میں آپ کو ایک اور روایت سناؤں، مشکات المصابیح کے اندر روایت موجود ہے، حدیث نمبر 6068، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ اس حدیث پاک کو روایت کرنے والی ہیں۔ آپ روایت کرتی ہیں کہ چاندنی رات ہے اور چاند بڑی آب و تاب کے ساتھ چمک رہا ہے اور آسمان پر بڑے ستارے ٹمٹما رہے ہیں، بڑی روشن رات ہے، بڑی خوبصورت رات ہے اور سرکار کا مبارک سر میری گود کے اندر ہے۔ آہا کیا شان ہوگی اس گود کی، جس گود میں سرکار کا وہ سر اقدس ہوگا جس سر نے اپنی آنکھوں سے رب کا دیدار کیا ہے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ چاندنی رات ہے، ستارے ٹمٹما رہے ہیں، سرکار کا سر میری گود میں ہے، تو میں سرکار کی بارگاہ میں عرض کرتی ہوں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ کی امت میں سے کوئی ایسا امتی بھی ہے جس کی نیکیاں آسمان کے ستاروں کے برابر ہوں؟ سرکار نے فرمایا ہاں عائشہ ہے، میری امت میں ایسا خوش نصیب انسان ہے جس کی نیکیاں آسمان کے ستاروں کے برابر ہوں۔ حضرت عائشہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ خوش نصیب کون ہیں؟ سرکار فرمایا اس خوش نصیب کا نام ہے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ۔ جب سرکار نے یہ فرمایا نا کہ جس کی نیکیاں آسمان کے تاروں کے برابر ہیں اس کا نام عمر ہے، آپ عرض کرتی ہیں اگر عمر کا مقام یہ ہے، اگر عمر بن خطاب کی نیکیاں اتنی زیادہ ہیں تو پھر میرے والد گرامی کی نیکیوں کا درجہ کیا ہوگا؟ صدیق اکبر جو میرے والد ہیں ان کا مقام کیا ہوگا؟ ان کی نیکیاں کتنی زیادہ ہوگی؟ سرکار نے فرمایا عائشہ عمر کی نیکیاں اگرچہ آسمان کے تاروں کے برابر ہیں لیکن عمر کی یہ تمام نیکیاں صدیق اکبر کی ایک نیکی کے برابر ہیں۔ ساری نیکیاں عمر کی صدیق اکبر کی ایک نیکی کے برابر ہے۔ ارے جس کی ایک نیکی کا مقام یہ ہو، جس کی ایک نیکی کی شان یہ ہو کہ عمر کی ساری نیکیاں اس کی ایک نیکی کے برابر ہو، تو سوچیں اللہ کی بارگاہ میں اس کا مقام و مرتبہ کیا ہوگا، اللہ ان کو کیا شانیں دے رہا ہوگا۔ سرکار علیہ السلام نے یہ ارشاد فرمایا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خوشخبری سنا دی کہ عمر کی نیکیاں آسمان کے تاروں کے برابر ہیں لیکن صدیق اکبر کی ایک نیکی عمر کی زندگی کی تمام نیکیوں کے برابر ہے۔ لیکن کیا شان ہے صدیق اکبر کی، اللہ اکبر، اللہ نے کیا مقام اور کیا مرتبہ ان کو دیا ہے، کیا شان ان کو دی ہے کہ یہ ایسے ہیں کہ ان کی نیکیاں اتنی زیادہ ہیں، رب تعالیٰ ان کو یہ مقام عطا فرماتا ہے کہ آپ سرکار کے بعد پوری امت میں سب سے افضل ترین ہستی اور سب سے افضل ترین ذات ہیں۔ سرکار کے بعد پہلے جانشین آپ ہیں۔ یہاں میں آپ کو ایک روایت سناؤں،
बड़ी प्यारी रिवायत है, आप सुनकर अपना ईमान ताज़ा करेंगे, ईमान की लज़्ज़त महसूस करेंगे। ऐ मेरे वो आशिकान रसूल जिनके दिलों में सहाबा का प्यार है, जिनके दिलों में सहाबा की मोहब्बत है, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे दिलों में सिद्दीक़ अकबर का प्यार भी है, हमारे दिलों में फारूक आज़म की मोहब्बत भी है, हमारे दिलों में उस्मान गनी का प्यार भी है, हमारे दिलों में अलीउल मुर्तज़ा का प्यार भी है। अल्हम्दुलिल्लाह हम वो खुश नसीब हैं जो सरकार के सहाबा से भी मोहब्बत करते हैं, सरकार की आल से भी मोहब्बत करने वाले हैं। यहां सुनिए रिवायत क्या है, तारीखुल खुलफा, इसके अंदर ये हदीस पाक मौजूद है, सफ़ा नंबर 40 पे है। रावी हैं हजरत अनस रदियल्लाहु ताला अन्हु। हजरत अनस रदियल्लाहु ताला अन्हु आप रिवायत करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हुब्बु अबी बकर व शुक्रुहु वाजिबुन अला कुल्ली उम्मती। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरे गुलामों, मेरा कलमा पढ़ने वालों, ऐ मुसलमानों, हुब्बु अबी बकर व शुक्रुहु, अबू बकर से मोहब्बत करना और अबू बकर का शुक्रिया अदा करना, वाजिबुन अला कुल्ली उम्मती, मेरे हर उम्मती पर अल्लाह ने लाजिम और वाजिब करार दिया है, अल्लाह ने वाजिब कर दिया। हुब्बु अबी बकरिन व शुक्रुहु, अबू बकर की मोहब्बत और अबू बकर का शुक्रिया अदा करना, वाजिबुन, सरकार ने फरमाया मेरे हर उम्मती पर वाजिब है, हम पर यह लाजिम है कि हम उस जात से मोहब्बत करें जिस जात ने जब मुशरिकीन मक्का सरकार को तंग करते थे, कोई भी सरकार का कलिमा पढ़ने को तैयार न था, कोई भी सरकार का दामन पकड़ने को तैयार न था। अरे वो जात जिसने उन हालात में सरकार का दामन पकड़ा, सरकार का कलिमा पढ़ा, मुसलमान हुए, इस्लाम कबूल किया, जब उन्होंने वहां सरकार को तन्हा नहीं छोड़ा, हमारा ये हक है, हमारा ये वाजिब है, हमारा ये लाजिम है, हुब्बु अबी बकरिन व शुक्रुहु, कि हम अबू बकर से मोहब्बत भी करें और जनाब सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपका शुक्रिया भी अदा करें। तो ये हम पर वाजिब है, हम पर लाजिम है, हमें इस बात का पास रखना होगा कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह जनाब सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपकी शान बयान फरमाई, और सरकार ने यह फरमाया, हुब्बु अबी बकर व शुक्रुहु वाजिबुन, कि अबू बकर की मोहब्बत और अबू बकर का शुक्रिया अदा करना मेरी उम्मत पर वाजिब है। हज़रात मोहतरम, यहाँ मैं आपको एक और रिवायत, चंद एक और रिवायात सुनाऊंगा, जिन रिवायात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जनाब सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपकी शान जो है वो बयान फरमाई। हज़रत सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप ये रिवायत करने वाले हैं, और ये रिवायत तफसीर रूहुल बयान के अंदर भी है, तफसीर रूहुल मानी के अंदर भी है। जनाब अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप रिवायत करते हैं कि जंग ओहद में हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपने अपने बेटे अब्दुर्रहमान को, जो भी मुसलमान नहीं हुए थे, मुसलमानों के खिलाफ लड़ाई करने वालों में शामिल थे, वहां दूसरी तरफ थे, जब इनको मुकाबले की ललकारा ना, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सिद्दीक़ अकबर को बैठने का हुक्म इरशाद फरमाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में सिद्दीक़ अकबर ने अर्ज की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे इजाजत दीजिए, मैं कुफार के अव्वल दस्ते से जाकर मुकाबला करना चाहता हूँ, इनके साथ लड़ाई करना चाहता हूँ। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो जुमला इरशाद फरमाया वो आपकी शान में बड़ा कमाल का जुमला है। सरकार ने फरमाया कि ए अबू बकर सिद्दीक, अभी तुम वहां न जाओ, अभी अव्वल दस्ते से जाकर तुम लड़ाई ना करो, जिहाद ना करो, अभी तुम रुक जाओ, हमें तुम्हारी बड़ी जरूरत है, हमें तुम्हारी बहुत जरूरत है, अभी तुम रुक जाओ। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, और तुम्हें मालूम नहीं कि मेरे नजदीक तुम्हारी हैसियत बमंज़िलाए आंख और बमंज़िलाए कान के है। अब आप अंदाजा लगाएं इंसान के वजूद में आंख की क्या अहमियत है,
اگر کسی کی آنکھ نہ ہو وہی بتا سکتا ہے کہ آنکھ کی اہمیت کیا ہے. اگر کسی بیچارے کے کان سننے کے لائق نہ ہو وہی ہمیں بتا سکتا ہے کہ کانوں کی اہمیت کیا ہے. قصہ مختصر یہ ہے کہ ہمارے جسم کے اندر آنکھ اور کان بڑی ضروری چیزیں ہیں، ان کے بغیر جسم مکمل نہیں ہوتا. سرکار فرمایا کہ اے ابو بکر تمہیں معلوم نہیں کہ تم میرے نزدیک بمنزلہ کان اور بمنزلہ آنکھ ہو، میرے لیے بڑے ضروری ہو. سرکار نے اس طرح صدیق اکبر کی شان بیان فرمائی. صحیح بخاری کی روایت سنیے. صحیح بخاری حدیث پاک نمبر 1897 جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 625. حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس بندے نے اللہ کی راہ میں کوئی چیز دو کر کے صدقہ کی، یعنی ڈبل مقدار میں صدقہ کی، تو جنت کے دروازوں میں سے اس کو بلایا جائے گا کہ اے فلاں شخص، اے فلاں نیکی کرنے والے، تجھے اس دروازے سے جنت میں داخل ہونا چاہیے، تمہیں اس دروازے سے جنت میں جانا چاہیے. سرکار نے فرمایا کہ جو نمازی ہوگا اس کو باب الصلاۃ سے ندا دی جائے گی، اس کو باب الصلاۃ سے پکارا جائے گا، اور جو جہاد کرنے والا ہوگا اس کو باب الجہاد سے بلایا جائے گا، اور جو دنیا میں صدقہ و خیرات کرنے والا ہوگا اس کو باب الصدقہ سے بلایا جائے گا، اور جو دنیا میں روزے رکھنے والا ہوگا، روزے دار ہوگا، اس کو باب الریان سے بلایا جائے گا. جب سرکار نے یہ جملے ارشاد فرمائے نا تو صدیق اکبر سرکار کی بارگاہ میں موجود تھے. آپ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے فرما دیا کہ نمازی کو باب الصلاۃ سے جنت میں پکارا جائے گا، جہاد کرنے والے کو باب الجہاد سے جنت میں بلایا جائے گا، اور روزے دار کو باب الریان سے جنت میں بلایا جائے گا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو ارشاد فرمائیے نا کہ کیا کوئی ایسا خوش نصیب بندہ بھی ہوگا جس کو کل بروز قیامت جنت کے ہر دروازے سے بلایا جائے گا، جس کو جنت کے اندر ہر دروازے سے بلایا جائے گا. جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں صدیق اکبر نے یہ سوال کیا نا تو سرکار نے فرمایا کہ اے ابو بکر، مجھے اللہ پر امید ہے کہ تو بھی وہ خوش نصیب ہوگا جسے جنت کے ہر دروازے سے جنت میں بلایا جائے گا. یعنی ہر دروازے سے تمہیں پکار ہوگی کہ اے ابو بکر یہاں سے جنت میں آ جائیے، اے ابو بکر اس دروازے سے جنت میں داخل ہو جائیے. اور جو روایت میں نے پہلے عرض کی، سرکار نے کیا فرمایا کہ میری امت میں سے سب سے پہلے جس کو جنت میں داخل کیا جائے گا وہ میرا یار ابو بکر صدیق ہوگا. یہاں ایک اور روایت سنیے، آخری روایت صحیح ابن حبان، بڑی معتبر کتاب ہے روایات کی، احادیث کی کتاب، حدیث پاک نمبر ہے 6828. حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ آپ اس حدیث پاک کو روایت کرنے والے ہیں. آپ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جنت میں ایک ایسا شخص داخل ہوگا کہ جب وہ جنت میں جائے گا تو جنت میں موجود تمام مخلوقات اس کو پکاریں گی اور کہیں گی کہ اے خوش نصیب انسان یہاں تشریف لائیے، اے خوش نصیب انسان ہمارے پاس آئیے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ ارشاد فرمایا کہ ایک جنتی ہوگا، جنت میں ایک ایسا شخص داخل ہوگا، جب وہ جنت میں جائے گا سارے جنتی بلائیں گے کہ اے خوش نصیب انسان میرے پاس آ جاؤ، اے خوش نصیب انسان ہمارے درمیان تشریف رکھیے. جب وہ شخص وہاں داخل ہوگا تو اس کا ایسا استقبال کیا جائے گا، ایسے اس کو ہر بندہ بلانے والا ہوگا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں صدیق اکبر بیٹھے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ خوش نصیب انسان کون ہوگا کہ جب وہ جنت میں جائے گا ہر بندہ بلائے گا، ہر بندے کی خواہش ہوگی کہ میرے پاس آئے، ہر بندہ استقبال کرنے والا ہوگا، ہر بندہ ان کو جنت میں آنے کی مبارکیں دے رہا ہوگا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ خوش نصیب انسان کون ہوگا؟ سرکار نے فرمایا اے ابو بکر وہ جنتی شخص تم ہوگے کہ جب تم جنت میں جاؤ گے ہر بندہ تمہارا استقبال کرے گا اور تمہاری آمد پر مرحبا کے نعرے لگائے گا.
اب دیکھیں کتنی اعلیٰ شان ہے جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ آپ کی. سرکار نے کیا فرمایا کہ ابو بکر تم وہ شخص ہوگے کہ جب جنت میں جاؤ گے جنت میں موجود ہر مخلوق تمہارا استقبال کیا کرے گی. تو یہ مقام ہے، یہ مرتبہ ہے جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ آپ کا. مزید یہاں پر سینکڑوں، بلکہ سینکڑوں نہیں ہزاروں، تقریباً 500 اس سے بھی زیادہ، بلکہ 1200 زیادہ یہاں پر ایسی باتیں موجود ہیں، کوئی قرآن میں، کوئی حدیث میں، کوئی کسی جگہ پر، جو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی شان میں ہیں. جس طرح میں نے پچھلے جمعہ کو عرض کیا کہ قرآن مجید کی 32 آیات ایسی ہیں جن آیات میں اللہ نے صدیق اکبر کی تعریف بیان کی، جو صدیق اکبر کی شان میں نازل ہوئی، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مبارک زبان سے صدیق اکبر کی تعریف بیان فرمائی، آپ کی فضیلت ارشاد فرمائی. آئندہ جمعہ کو انشاءاللہ جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ آپ کی افضلیت کے حوالے سے جو اہل سنت کا عقیدہ ہے اس کو بیان کیا جائے گا، دلائل کے ساتھ، تفصیل کے ساتھ. ہمارا عقیدہ کیا ہے، ہمیں کیا عقیدہ رکھنا ضروری ہے اور کن باتوں سے بچنا ضروری ہے، یہ باتیں آپ کے سامنے عرض کی جائیں گی. توجہ کے ساتھ تشریف رکھیے گا اور بر وقت تشریف لے کر آئیے گا. انشاءاللہ آپ کے علم میں ڈھیروں ڈھیر اضافہ ہوگا. اللہ تعالی ہم نے جو آج سنا اس کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم.